नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, अमलियात और वज़ाइफ की वीडियोज़ का हमारा सिलसिला शुरू है और उसी सिलसिले की एक और वीडियो आपकी खिदमत में लाए हैं। आज की वीडियो का उन्वान है कि जादू के ज़रिए क्या औलाद की बंदिश की जा सकती है या नहीं। पहली बात। दूसरी बात यह है कि जादू के ज़रिए औलाद के अंदर अगर बंदिश की जाती है तो उसका तरीक़ा वारदात क्या है। तीसरा, उसका इलाज क्या है। इलाज पे हम आखिर में जाएंगे। सबसे पहली बात, दलील इस बात की क्या है कि जादू के ज़रिए औलाद की बंदिश की जाती है। तो हज़रात सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन के ऊपर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से मदीना हिजरत फरमा कर गए थे तो मदीना में ग़ालिबन 2 साल या 3 साल का अरसे में किसी सहाबी के यहाँ कोई नूरीना औलाद नहीं हुई। तो बाद में जब कुछ यहूद मुसलमान हुए तो यहूद के दरमियान फूट हुई तो ये बात बाहर निकल आई कि यहूद ने औलाद की बंदिश का अमल कराया हुआ था। तो बाद में इसका दौरानिया 2.5 साल रहा, 2 साल रहा या 3 साल रहा, तो बाद में ये अमल टूट गया था। तो अगर सहाबा की औलाद के ऊपर ऐसा हो सकता है तो आप और मैं किस खेत की मूली हैं। ये जादू अगर उस ज़माने में हो सकता है, उस ज़माने में और आज के ज़माने में ज़माना कितनी जिद्दत पकड़ चुका है। जिस तरह ज़माने के अंदर जिद्दत आ चुकी है, ठीक इस तरह जादू के अंदर भी उससे ज़्यादा जिद्दत आ चुकी है। जादू किस अंदाज में किए जा रहे हैं, किस तरह उसके तरीक़ा वारदात हैं, आप सोच ही नहीं सकते। हम लोग नॉर्मली इसको बहुत लाइट लेते हैं। ये जादू जितना हम इसको मामूली समझते हैं उससे कहीं ज़्यादा इसके असरात बद इस मुआशरे के अंदर उसके असरात उतनी जल्दी से और उतनी तेज़ी से ज़माने को, मुआशरे को, लोगों को चाट रहे हैं। लेकिन हम हैं कि अभी तक इसके जायज़ नाजायज़ और इसके होने न होने के पीछे पड़े हुए हैं। तो खैर, अब इसका इलाज, जादू करने की तरीक़ा वारदात क्या है। तरीक़ा वारदात इसका ये है कि पहले अक्सर तौर पे ये किया जाता था कि मुर्गी का अंडा लेकर उस अंडे के ऊपर एक मखसूस किस्म की पढ़ाई, फिर एक कुछ मखसूस किस्म के नुकूश यानी तावीज़ वगैरह लिखे जाते थे। फिर उनको अंधेरी कोठी के अंदर या वीराने वाली कोठियाँ होती हैं उसके अंदर जहाँ सूरज की रोशनी ना पड़े ऐसी जगहों में दफन कर दिया जाता था। या इस तरह दरिया है, दरिया के अंदर खुले जजीरे टाइप आ जाते हैं तो उस जगह के ऊपर एक डब्बे, लोहे के डब्बे में या घड़े के अंदर बंद करके वहाँ भी डाला जाता था। इसके अलावा और भी काफ़ी सारे तरीक़े जो हैं वो उस तरीक़ों से ये जादू किया जाता रहा। आजकल तो इसके अंदर काफ़ी सारी जिद्दत आ चुकी है। तो अगर इस तरह का कोई जादू है, इस तरह का कोई सीन है तो ज़ाहिर है उसकी कोई अलामात भी होनी चाहिए। इसकी अलामत ये है कि मियाँ बीवी शादी से पहले बिल्कुल दोनों ठीक होते हैं। शादी के बाद उनके तबीयत के अंदर जो है बाकी सब कुछ ठीक होगा या नहीं होगा वो अपनी जगह, लेकिन जो मखसूस जरासीम होते हैं मर्द के अंदर, मर्दाना और औरत के अंदर जो औरतों वाले जरासीम होते हैं, इनके अंदर कमी वाक़ होना शुरू हो जाती है। जितना इसका इलाज करते जाएं, मेडिकली जितना इलाज करें, ये चीज़ बढ़ती जाती है और ठीक नहीं होती। बंदा पीछे की तरफ तो आता है लेकिन आगे इलाज की तरफ नहीं आ पा रहा होता जितना इलाज करें। तो ज़ाहिर है जब इसकी रुकावट, इसकी बंदिश जादू ही होगी। जब तक आप उसकी काट नहीं करेंगे, जादू जब तक उस गंदगी को आप दूर नहीं करेंगे तब तक आप 100 इलाज करें, 100 इंजेक्शन लगवाएं, 100 टीके लगवाएं, 100 दवाइयाँ लें, आपको किसी किस्म का कोई फ़ायदा नहीं पहुँचना। तो सबसे पहले आपको चाहिए कि आप उस जादू की काट करें। उस जादू की काट से पहले आप इस तरह का अगर कोई मसला है, जादू औलाद नहीं हो रही, अगर जरासीम पूरे हैं तब भी नहीं हो रही या जरासीम ना कम है तो उसका सेल कमज़ोर है, तो फिर आपको चाहिए कि आप तशख़ीस करवाएं अपनी किसी बाशरा आमिल से जो अमलियात के अंदर महारत रखता हो और शरीयत का इल्म, हलाल हराम का इल्म भी रखता हो, ऐसे जिसके ऊपर आप एतमाद कर सकें, ऐसे बंदे से चेकअप करवा लें। नहीं तो बाज़ दफ़ा यूँ होता है कि इसके अंदर आप एतमाद किसके ऊपर करेंगे। जिसके ऊपर भी एतमाद करें आपको दूसरा तीसरा ठगबाज, जेली और आपको ऐसा आमिल मिलेगा जो आपके जेब के ऊपर, आपकी इज़्ज़त के ऊपर, आपके अकीदे के ऊपर डाका डालने पे से भी गुरेज नहीं करेगा।
تو آپ کو چاہیے کہ ایسی فیلڈ میں آپ ایسے عملیات میں علاج کے لیے آپ کو سب سے پہلے ہم ایک لنک دے رہے ہیں ڈسکرپشن میں، اس کے ذریعے اپنے آپ کو چیک کر لیں آیا کوئی مسئلہ ہے، یا اگر اس سے آپ کو تسلی نہیں ہو پا رہی تو آپ ہمارے نیچے دیے گئے ویڈیو کے نیچے دیے گئے نمبروں پر رابطہ بھی کر سکتے ہیں، ہم آپ کی کوشش کریں گے، مکمل رہنمائی کریں گے۔ جب تشخیص ہو جاتی ہے تو اب چلتے ہیں اس کے علاج کی طرف۔ اس کا علاج ایسا ہے کہ اول تو کسی مستند عامل سے ہی علاج کرانا چاہیے، لیکن آپ کہاں ڈھونڈتے پھریں؟ اگر آپ کے ساتھ یا آپ کے کسی بھی دوست یا کسی بھی جاننے والے کے ساتھ اس طرح کا کوئی مسئلہ ہے تو سب سے پہلے دونوں میاں بیوی کو جب پاکی کے دن شروع ہوں تو ان دنوں میں آپ نے ایسا عمل شروع کر دینا ہے کہ سورۃ فاتحہ، آیت الکرسی اور چاروں کل ان کو 11 مرتبہ اپنے پانی کے اوپر دم کر کے اس پانی سے نہا لینا ہے، غسل کر لینا ہے، اور غسل والا پانی جو ہوگا اس کو آپ نے دفن کر دینا ہے۔ اس پانی سے آپ نے دم شدہ پانی سے کچھ بچا لینا ہے، اس کو آپ نے پینا ہے۔ تو اس کے بعد آپ نے یہ کرنا ہے، عشاء کی نماز کے بعد آپ نے ایک مرد نے دودھ کے اندر شہد مکس کر کے اس کے اوپر ایک قرآن مجید کی آیت ہے، اس آیت کو آپ نے 21 مرتبہ پڑھنا ہے، اسکرین پر لکھی ہوئی آ رہی ہوگی، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فلما القوا قال موسیٰ ما جئتم به السحر۔ یہ پوری آیت جو آپ کے سامنے لکھی ہوئی آ رہی ہے، میں نے تھوڑا سا حصہ پڑھا ہے، تو یہ پوری آیت جو ہے آپ نے دودھ کے اوپر 21 مرتبہ دم کر لینی ہے، اور شہد اس کے اندر ہلکا سا شہد مکس کر کے پی لینا ہے۔ اگر شہد نہیں ہے تو صرف دودھ کے اوپر بھی دم کر کے پی سکتے ہیں، اگر دودھ بھی اویلیبل نہیں ہے تو پھر آپ پانی کے اوپر دم کر کے پی لیں یا کھجور کے اوپر دم کر کے کھا لیں۔ تو جو عورت ہے اس نے اپنے ہاتھوں پہ دم کرنا ہے، اور پانی پہ دم کرنا ہے، پانی پہ پینا ہے، اور یعنی پی لینے کے بعد دودھ اور پانی پی لینے کے بعد مرد نے بھی اپنے ہاتھوں پہ دم کرنی ہے، یہی آیت عورت نے بھی اپنے ہاتھوں پہ دم کر کے اس تصور سے پڑھنی ہے کہ ہاتھوں کے جسم کے اوپر پھیرنا ہے، ہاتھوں کے اوپر پھونک مار کے اس تصور سے پڑھنا ہے کہ میرے جسم کے اندر جس قسم کے بھی جادو کے اثرات ہیں، تعویذات کے اثرات ہیں، شیاطینی اثرات ہیں، سحری چیزیں ہیں، جو بھی ہیں، تو میرے انگ سے، میرے روح سے، میرے جسم کے ہر عضو سے وہ نکل رہے ہیں۔ ناف کے نیچے بھی آپ نے ہاتھ پھیر دینا ہے، کپڑوں کے اوپر سے پھیرتے ہوئے تصور کو آپ نے مضبوط باندھنا ہے، اور یہ کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی اس کلام پاک کی برکت سے ہم نے جو پڑھی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد اور نصرت شامل حال ہے، اور اس کی وجہ سے یہ جسم کے اندر سے اثرات نکل رہے ہیں۔ یہ آپ نے 11 دن تک یہ روٹین جاری رکھنی ہے۔ 11 دن کے بعد آپ نے 28ویں پارے کی ایک آیت ہے، واللہ الخالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى یسبح له ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم۔ یہ آیت پڑھنی ہے، اس کے اندر لفظ جہاں یا بارئ یا مصور، یہ لفظ جو آتے ہیں اللہ تعالیٰ کی یہ دو صفاتی نام ہیں، دونوں میاں بیوی نے 1111 مرتبہ پڑھنے ہیں، اور اس سے اللہ تبارک و تعالیٰ سے گڑ گڑا کر دعا مانگنی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس نعمت سے محروم رکھا ہوا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ یہ نعمت ہمیں عطا فرما دے۔ تو آپ نے یہ عمل جاری رکھنا ہے، انشاءاللہ ثم انشاءاللہ 40 دن کے اندر آپ کو اللہ نے چاہا تو خوشخبری مل جائے گی۔ اور یاد رکھیے گا، یہ وظائف جو ہوتے ہیں یہ آپ پہ توجہ کے اوپر، آپ کے اوپر ہی ڈیپینڈ کرتے ہیں، آپ کتنے، کیونکہ ایک دعا ہوتی ہے، اب آپ کتنے اخلاص سے مانگ رہے ہیں۔ آپ پڑھتے ہوئے وظیفہ آپ کا دماغ کسی اور جگہ نہیں ہونا چاہیے، بڑی توجہ اور انہماک سے، اور اللہ تعالیٰ سے یوں سمجھے ایک مانگ رہے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان چیزوں میں آپ کوشش کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنے تعلق کو بھی مضبوط رکھیں۔ قرآن اور حدیث اور اعمال سنت جو ہوتے ہیں ان کو آپ سختی سے ان کے اوپر عمل پیرا ہوں، انشاءاللہ ثم انشاءاللہ آپ کو خوشخبری ملے گی اور آپ کی یہ پریشانی دور ہو جائے گی۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ آنے والی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔